हेलो। मसीह खुदान में आप सबको सलाम। मेरा नाम रॉबिन्सन सादिक। आप सबको संडे मुबारक हो। मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे, और हमेशा यही मेरी दुआ है आप सबके लिए। मेरे पास सुबह के 9:35 हो गए हैं, आपके पास शाम के 6:35 हो रहे होंगे इस वक्त। उम्मीद करता हूँ कि लोग हमें जल्दी से ज्वाइन करेंगे ताकि हम सब मिलकर खुदा के कलाम में से आज एक बार फिर कोई बात सीखें ताकि आपके और मेरे हम सब के लिए बरकत का सबब बने। बस हमेशा की तरह मैं वही बात कहूँगा, एक आदमी हम देखते हैं लोग हमें ज्वाइन कर लें। बस लोग हमें 1-2 मिनट में ज्वाइन कर लें तो हम वक्त को ज़ाय किए बगैर हम मेरे पास 5 लोग अभी शो हो रहे हैं, लेकिन मेरे पास कोई भी नहीं रहा। अच्छा ठीक है जी, सेबल हैं, बहन सू हैं हमारे साथ, सू जॉन, हेलो, गॉड ब्लेस यू बहन। इसकाल इम्तियाज़ हमारे साथ आप मौजूद हुई हैं। इसकाल, गॉड ब्लेस यू बेटा जी, आजे जी। वक्त पहले मुझे आइडिया है, पहले अलग वक्त था मेरे आने का, फिर अलग हुआ। वो टाइम डिफरेंस है दोनों जगहों का, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा होगा आपको। फिर भी मैं आप सबको अप्रिशिएट करता हूँ कि आप वक्त निकालते हैं। और कौन और आया? मैं माजरत चाहता हूँ, मेरे पास बाद में जब मैं चेक करता हूँ तो उसके अलावा भी 5-6 लोग और होते हैं मेरे पास जिनका मैं नाम नहीं ले पाता, लेकिन पता नहीं उस वक्त मेरे पास शो क्यों नहीं हो रहे होते, या मुझे ठीक से इसको ऑपरेट नहीं करना आता, या ऐसे ही होता होगा। एक तो वैसे ही जब आप कोई रिस्पॉन्स करते हैं या कमेंट लिखते हैं तो कुछ देर के बाद आता है मेरे पास। लेकिन मैं माजरत चाहता हूँ अगर जिनका मैं नाम नहीं ले पाता। आप सब मेरे लिए स्पेशल हैं और मैं कोशिश करूँगा, लेकिन मैं बाद में सबको मैं मैसेजेस लाइक करता हूँ। मैंने लास्ट संडे भी बात की थी कि कोई और एक मैं चाह रहा हूँ कि कोई सेशन रखें हम, चाहे वो हफ्ते में एक बार हो, चाहे वो 10 दिन में या 15 दिन में एक बार हो, ताकि हम क्वेश्चन आंसर्स हम उसके अंदर करें। मैंने ये बात दोबारा दोहरा रहा हूँ कि सब बातों के जवाब तो शायद मेरे पास नहीं होंगे, बल्कि यकीनन मेरे पास नहीं होंगे, लेकिन हम सब मिलकर किसी न किसी के पास होगा उसका जवाब। तो हम अपनी नॉलेज में इजाफा कर सकते हैं, हम अपने कोई और बात डिस्कस कर सकते हैं उसके अंदर। तो कोई दिन मुझे बताइएगा कि कौन सा दिन रखा जाए ताकि उस दिन मैं लाइव आऊँ, या फिर आप एक और काम कर सकते हैं कि आप मैसेज पर जाकर मुझे कोई भी आपका सवाल हो, कोई बात समझ ना आ रही हो, कोई ऐसी चीज़ हो जो आप जानना चाह रहे हो, या मैसेज से रिलेटेड जो मैंने कलाम सुनाया उससे मुतालिक अगर कोई कन्फ्यूजन हो या कोई और बात हो, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं अलग से। और फिर मैं उन मैसेजेस को कलेक्ट करके मैं कोई एक दिन शायद वो सेशन लाइव ना हो, लाइव हो तो बड़ी अच्छी बात है। एटलीस्ट मैं ये करूँगा कि उन क्वेश्चंस को लेके फिर उनके किसी को एक दिन रख के उसका सबका जवाब दे दिया करूँगा। मैं नाम नहीं लूँगा कि ये सवाल किसने किया था या ये बात किसे जाननी है, लेकिन वो बात या वो क्वेश्चन मैं ज़रूर रखूँगा और उसके जवाबात या उसको पर रिस्पॉन्स मैं ज़रूर करूँगा, ताकि आपके पास जब वक्त हो फिर वो आप देख सकते हैं, क्योंकि वो शायद लाइव हो, शायद वो रिकॉर्डेड हो, लेकिन आप देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। और वो सवाल जो आपने या किसी भी भाई बहन ने किया उसको जवाब मिलेगा। तो मुझे सजेस्ट कीजिएगा कि अगर लाइव आना है मैंने तो कौन सा दिन रखूं, अदरवाइज फिर मैं अपने मैसेजेस चेक करता रहता हूं, आप कोई भी बात पूछ सकते हैं। तो हाँ, अभी हम वक्त को ज़ाय किए बगैर खुदा उनके कलाम में आगे बढ़ते हुए देखेंगे। लास्ट संडे में, बल्कि 2-3 संडे हो गए हैं, गलतियों में ही हम हैं और वहीं से हम स्टडी कर रहे हैं। और मैंने आपको कहा था कि कुछ इतवार हम रहेंगे इसी चैप्टर में, इसी किताब में, और देखेंगे कि पौलुस रसूल
गलतियों की कलीसिया से क्या फरमा रहा है, और वो सब बातें आज भी कैसे इम्प्लीमेंट होती हैं, और आपके और मेरी ज़िंदगी को पर अगर हम अप्लाई करें या देखें या हालात वाक़यात देखें तो किस तरह से रिलेट करती हैं बातें। तो पिछली बार मैंने अगर मैं गलत नहीं हूँ तो गलतियों 3 बाब में से चंद एक आयात मैंने उठाई थी और उसके ऊपर थोड़ा सा हमने स्टडी किया था। आज मैं चाहूँगा आप मेरे साथ निकालिएगा गलतियों और उसका 4था बाब और उसकी 21 आयत से चंद एक आयात हम पढ़ेंगे। गलतियों और उसका 4था बाब और उसकी 21 आयत से। मैं पिछले जो लोग मुझे जानते हैं या ये मैसेज आगे भी जाता है, मैं बाद में काफ़ी व्यूज़ आते हैं, खुदा का शुक्र करता हूँ। लोग पूरा देखते हैं या नहीं वो अलग बात है। तकरीबन 11-12 साल से खुदावन के फजल का कलाम, ग्रेस का कलाम मैं शेयर कर रहा हूँ, और बगैर किसी मिलावट के, बगैर किसी कोई अपनी साइंस लगाए हुए, या अमूमन लोग ऐसा करते हैं कि ग्रेस को, फजल को और शरीयत को मिक्स करके ऐसे करके बयान करते हैं, और उसके अंदर ही कई लोग ऐसा समझते हैं कि ये फजल को और शरीयत को ऐसे बैलेंस करना ही तो फनकारी है, यही तो बात है। इन दोनों को साथ लेकर नहीं चलना मेरे अजीजों, ये फनकारी नहीं, ये उनका फन हो सकता है लेकिन बाइबल की ये तालीम नहीं है। फजल को ग्रेस के साथ कोई ताल्लुक नहीं, और शरीयत का ग्रेस के साथ या फजल के साथ कोई ताल्लुक नहीं। और आप भी अपनी ज़िंदगी में अगर इन दोनों कश्तियों में सवार होंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, और यही मुश्किल है आज भी लोगों को। इसलिए शायद उनके सवालों के जवाब नहीं मिलते, कन्फ्यूजन है, समझ नहीं आता। और एक मिसाल भी दी जाती है जैसे कि एक चश्मे में से 2 तरह का पानी नहीं निकलता, वो उसको रिलेट कर देते हैं कि अगर कोई वर्शिपर है और अगर कोई कमर्शियल गाना गा दे तो बोलेंगे ये क्या बात हुई, ऐसे ये इस बात से रिलेट करती है कि या तो आप शरीयत में हैं और शरीयत पर ही अमल करेंगे और शरीयत की बात करेंगे, या फिर आप ग्रेस में, फजल में और खुदा उनके फजल में चल रहे हैं। और मैंने आपको बताया कि शरीयत एक तालीम है, फजल एक पर्सनैलिटी है। लॉ, शरीयत जो है वो एक तालीम है, लेकिन जो ग्रेस है, जो फजल है, वो एक पर्सनैलिटी है और उसका नाम है जीसस क्राइस्ट। अब आप या तो आप मसीह में हैं या आप किसी मखसूस किस्म की किसी एक तालीम में। तो ये आप खुद एनालिसिस कीजिए अपना आपका कि आप इस वक्त कहाँ खड़े हैं। आप यहाँ भी हैं और यहाँ भी हैं, या आप मसीह में हैं। आज जो मैं आयत रिलेट करूँगा आपके साथ, जो स्टडी करूँगा, आपके सामने शेयर करूँगा, ये बहुत वजाहत से, बहुत सादा और आसान तरीके से आपको बात इसके अंदर आएगा। डार्विन ईसन भी हमारे साथ हैं। गुड मॉर्निंग ब्रदर, बहुत अच्छे भाई हैं हमारे। तो ये बात बड़ी क्लियर कर देती, बड़ी आसान, बल्कि बाइबल मुकद्दस जो है पाकरू की तहरीक से लिखी गई, और पाकरू इसके अंदर से आपको मिसालें दे दे के बात कर रहे हैं। पौलुस रसूल यहाँ पर जो टीचिंग दे रहा है, जो बात बयान कर रहा है, वो मिसाल देकर कर रहा है। और देखें कि क्या बात कर रहा है वो। गलतियों उसका 4था बाब और उसकी 21 आयत से, मुझसे कहो तो, ये पौलुस कह रहा है कि मुझसे पूछो। पौलुस रसूल के अंदर पाक रूह ये बात कर रहा है कि मुझसे कहो तो, तुम जो शरीयत के मातहत होना चाहते हो, क्या शरीयत की बात को नहीं सुनते? बिग क्वेश्चन मार्क आगे, बाइबल के अंदर ही क्वेश्चन मार्क लगा हुआ। क्या तो तुम शरीयत मुझसे पूछ रहे हो और तुम शरीयत के मातहत होना चाहते हो, शरीयत में रहना चाहते हो, शरीयत को फॉलो करना चाहते हो, तो क्या शरीयत की बात को नहीं सुनते कि शरीयत कहती क्या है? फिर उसे सुने भी कि वो शरीयत क्या कह रही है। ये लिखा है कि इब्राहिम के 2 बेटे थे, ओल्ड टेस्टमेंट में लिखा हुआ, ठीक है। इब्राहिम के 2 बेटे थे, एक लौंडी से, दूसरा आजाद से। एक लौंडी से बेटा था और एक आजाद से।
مگر لونڈی کا بیٹا جسمانی طور پر اور آزاد کا بیٹا وعدہ کے سبب سے پیدا ہوا۔ اب یہ لونڈی کا بیٹا جسمانی طور پر تھا، اور یہ لکھا ہوا مگر لونڈی کا بیٹا جسمانی طور پر اور آزاد کا بیٹا وعدے کے سبب سے ہوا۔ آزاد کا بیٹا وعدے کے سبب سے ہوا، جو بیٹا آزاد تھا، جو آزادی میں پیدا ہوا، جو آزاد کا ہی بیٹا تھا، جو فریڈم سے، خدا کی رضا سے، خدا کی مرضی سے پیدا ہوا، وہ کس میں تھا؟ وعدے کے۔ وعدہ جو تھا، جو پرومس تھا، وہ اسی کا تھا۔ خدا نے ابراہیم کی اولاد نہیں ہو رہی تھی، سارا اس کی بیوی، اور ابراہیم تقریباً 99 پلس تقریباً 100 برس کا ہو گیا، جبکہ 25 سال پہلے یہ خدا نے اس سے وعدہ کیا۔ اس وقت تقریباً اس کی عمر 70 سے 75 سال ہوگی، اور سارا کی عمر اس سے 10-1 سال کم لگا لیں، اس کی عمر کوئی 60-65 سال ہوگی جب خدا نے پرومس کیا کہ میں تجھے اولاد دوں گا، اور وہ وعدے کا فرض، اور خدا جو وعدہ کر رہا ہے، اسے پرومس کر رہا ہے کہ میں تجھے اولاد دوں گا، اور اس وقت اس کی عمر تقریباً 70-75 سال تھی، اور سارا کی اس سے 10-1 سال کم۔ اب یہ 25 سے 30 سال گزر گیا، اب ابراہیم کی عمر تقریباً 99 پلس 100 برس ہو گئی ہے، اور سارا کی عمر تقریباً 90 سال ہوگی، ابھی تک اولاد نہیں آئی، ابھی تک اولاد نہیں ہے۔ میں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جا کے حوالہ جات نہیں پڑھ رہا، اتنا لمبا عرصہ انہوں نے انتظار کیا، بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے 25 سال 30 سال۔ پھر سارا نے یہ بات کی اور کنونس کیا ابراہیم کو کہ ابراہیم، تیری اولاد کو خدا بڑھائے گا، کیونکہ جو نسل چلتی مرد سے ہی چلتی، بولے تیری اولاد کو بڑھائے گا، میری تو نہیں کہا خدا نے۔ تو ابراہیم نے کہا ہاں، یہ بات مجھے سمجھ کیوں نہیں آئی، خدا تو میری اولاد کو بڑھائے گا، تو تجھ سے نہیں کسی اور سے بڑھا سکتا ہے۔ اب یہ اپنی سائنس لگا رہے ہیں، اس لیے اس کو کہا جاتا ہے جسمانی طور پر پیدا ہوا، اور ابراہیم نے اپنی لونڈی سے ایک اولاد پیدا کر لی جس کا نام اسماعیل رکھا۔ اور یہاں پر اب سمجھ میں آیا آپ کو، لونڈی کا بیٹا جو جسمانی طور پر پیدا ہوا، اپنی سائنس لگا کر، اپنا ایک عمل دخل کر کے ایک اولاد پیدا کر لی ابراہیم نے، لیکن وہ چیز سارا سے پیدا نہیں ہو رہی تھی، لیکن اس کے بعد خدا نے سارا سے بھی اولاد دی، اور جس کا نام انہوں نے اسحاق رکھا۔ تو اسماعیل اور اسحاق ابراہیم کے 2 بیٹے تھے، اسماعیل بڑا اور اسحاق چھوٹا۔ اسماعیل لونڈی سے پیدا ہوا، جو جسمانی طور پر پیدا کیا گیا، جو خدا کے وعدے کے مطابق، خدا نے اس کا پرومس نہیں کیا تھا، انہوں نے اپنی سائنس لگائی، اولاد پیدا کر لی۔ اور اسحاق جو خدا نے وعدہ کیا تھا، 25 سے 30 سال کے بعد آ کر وہ پورا ہوا، خدا اس لیے اسے وعدے کا فرزند کہا جاتا ہے اسحاق کو۔ میرے خیال میں نے کافی ڈیٹیل میں بتایا اس کو۔ مگر لونڈی کا بیٹا جسمانی طور پر اور آزاد کا بیٹا وعدے کے سبب سے پیدا ہوا۔ ان باتوں میں تمثیل پائی جاتی ہے، یعنی ان باتوں میں اگزامپل، ایک مثال پائی جاتی ہے، اس لیے کہ یہ عورتیں گویا 2 عہد ہیں۔ یہی عورتیں، لونڈی اور سارا، ان دونوں کی بات کی جا رہی ہے۔ کیا ہے؟ دو عہد ہیں۔ بائبل مقدس میں ہمارے پاس کتنے عہد ہیں؟ 2 عہد ہیں۔ یہ بتا رہے ہیں کہ یہی 2 عہد ہیں۔ آپ کہیں گے نہیں، یہ عہد تو دوسرے ہیں، اور وہ اور بھی عہد ہو سکتے ہیں۔ پڑھ لیتے ہیں آگے کیا لکھا ہے۔ ایک کوہ سینا پر کا جس سے غلام ہی پیدا ہوتے ہیں، اور وہ ہاجرہ ہے۔ کوہ سینا کے پہاڑ پر کیا ملا؟ لا ملا، شریعت ملی، 10 کمانڈمنٹس ملے موسیٰ جب کوہ سینا کے پہاڑ پر گیا تو اسے وہاں پر 10 کمانڈمنٹس ملے۔ اور یہاں پر یہی لکھا ہوا ہے، یہ عورتیں 2 گویا 2 عہد ہیں، ایک کوہ سینا کا جس سے غلام ہی پیدا ہوتے ہیں، وہ ہاجرہ۔ کہہ رہے شریعت سے، جو موسیٰ کو جو شریعت ملی کوہ سینا کے پہاڑ پر، جو 10 کمانڈمنٹس ملے، اس عہد کو
हाजरा लौंडी के साथ, बाइबल मैं नहीं कह रहा, बाइबल में लिखा हुआ पढ़िएगा, गलतियों उसका 4 बाब और 21 आयत से पढ़ना शुरू करें। इस वक्त मैं 24वीं आयत में हूं। कह रहे कि 2 गोया अहद हैं, बाइबल में भी 2 अहद हैं, उन्हीं अहद की बात की जा रही है। एक अहद ओल्ड टेस्टमेंट जो शरीयत में रहा, जो शरीयत मूसा के वसीले से मिली, और वो उससे कहा जा रहा है कि वो कौन है, उससे क्या पैदा होते हैं, उस शरीयत से, उन 10 कमांडमेंट से। यही मतलब निकलता है इसका इजीली, आसानी से और सिंपल। उससे गुलाम पैदा होते हैं, शरीयत से गुलाम पैदा होते हैं। शरीयत को, उस ऐद को हाजरा के साथ, लौंडी के साथ तशबीह दी जा रही है, और ये मैं नहीं दे रहा, ये बाइबल दे रही है। शरीयत को हाजरा के साथ मिला रही है आपकी बाइबल पाकरू कि वो हाजरा है और उससे गुलाम पैदा होते हैं। और हाजरा अरब का कोई सीना है, अरब का कोई सीना। अब मसीही लोग बरकत भी मांगते हैं इसराइल के लिए, अरब के लिए तो नहीं मांग, लेकिन जो शरीयत है, जो जहां से गुलाम पैदा हो रहे हैं, जो हाजरा है, जो अहद है, एक अहद, उससे क्या हो रहे हैं, जो शरीयत है उससे, वो अरब का कोई सीना है। और मौजूदा यरूशलेम यानी फजल, यानी ग्रेस, यानी दूसरा अहद, उसका जवाब है। क्योंकि वो अपने लड़कों समेत गुलामी में है, मगर आलम बाला की यरूशलेम आज़ाद है और वही हमारी माँ है। अब बाइबल मुकद्दस कह रही है कि हमारी माँ है मौजूदा यरूशलेम, ना कि कोई सीना, ना कि शरीयत, ना कि हाजरा, क्योंकि हाजरा से, कोई सीना से, उस अहद से, शरीयत से गुलाम पैदा होते हैं। और आप गुलाम नहीं बल्कि आप आज़ाद हैं, आप आज़ाद के बेटे हैं। जैसे इब्राहिम का एक बेटा आज़ाद का बेटा, और दूसरा बेटा जिस्मानी तौर पर। अब आप जिस्मानी तौर पर शरीयत में रहना चाहते हैं और गुलामी की जिंदगी गुजारना चाहते हैं और हाजरा की औलाद बनकर रहना चाहते हैं, या अब वादे के फर्जंद इब्राहिम के, इसहाक के, याकूब के खुदा की तरह आप उसी फजल में रहना चाहते हैं जहां पर खुदा आपको रखना चाहता है। क्लियर हुई बात? चंद एक आयत में यहां से छोड़ रहा हूं, आगे चलते हैं 28वीं आयत में। पस है भाइयों, हम इसहाक की तरह वादे के फर्जंद है, इस्माइल की तरह नहीं। इस्माइल जिस्मानी तौर पे पैदा हुआ और वो कोई सीना के पहाड़ के साथ उसको तशबीह दी जा रही है जहां से 10 कमांडमेंट्स मिले। मेरे अजीजों, आपके लिए वो नहीं है, आप शरीयत में नहीं है, अब आप हाजरा की औलाद नहीं, आप क्या है? पस है भाइयों, हम इसहाक की तरह, ना कि इस्माइल की तरह, वादा के फर्जंद हैं। और जैसे उस वक्त जिस्मानी पैदाइश वाला, यानी इस्माइल जो जिस्मानी तौर पर पैदा हुआ, जिस्मानी पैदाइश वाला रूहानी पैदाइश वाले को सताता था, वैसे ही अब भी होता है, अब भी होता है। मेरे अजीजों, मैं फजल प्रीच करता हूं, आप फजल में रहते हैं, आप देखें कि शरीयत में रहने वाले आपको ना तो एक्सेप्ट करेंगे और आपको तंग भी करेंगे, और हर दूसरे दिन एक नया सवाल, हर दूसरे दिन एक नई बात, हर दूसरे दिन एक नया, वहां से ना निकलेंगे और ना आपको बात बताएंगे। और भी शरीयत नाफिज करने वाले और भी बहुत सारे यहाँ पाकिस्तान में हैं, आपको अंदाज़ा होगा। शरीयत नाफिज करने वाले लोग, इस्माइल के पैरोकार कितने हैं जो आज भी रूहानी तौर पर पैदा होने वालों को, जो इसहाक की तरह वादे के फर्जंद हैं, उनको तंग करते हैं। ये बात आप अच्छी तरह से जान सकते हैं, आप पाकिस्तान में रहते हैं, आपको इस बात का अंदाजा होगा। और जैसे उस वक्त जिस्मानी पैदाइश वाला रूहानी पैदाइश वाले को सताता था, वैसे ही अब भी होता है। मगर किताब मुकद्दस क्या कहती है? किताब मुकद्दस क्या कह रही है? उस पहले अहद को, उस हाजरा को, उस इस्माइल को, उस शरीयत को
اگر آپ شریعت میں بھی ہے میرے عزیزو، یہ آگے بھی جاتی ہے ٹیچنگ جو اس وقت لائیو ہے میرے ساتھ، ان کی بات نہیں کر رہا، اور بھی بہت سے لوگ دیکھتے ہیں میرے عزیزو، اگر آپ شریعت میں ہیں، اگر آپ جسمانی طور پر ساری چیزوں پر فوکس کر رہے ہیں کہ یہ کروں گا تو پھر ویسا ہو جائے گا، ویسا کروں گا تو پھر ایسا ہو جائے گا، یہ کھانا ہے، یہ پینا ہے، اسے نہیں ہاتھ لگانا ہے، اسے ہاتھ لگانا ہے، اور میں ایک دن آئے گا خدا مجھے پاک کر دے گا، ایک دن خدا میری سن لے گا، ایک دن خدا مجھے معاف کر دے گا، اور آج بھی وہی گیت گاتے ہیں اور آج بھی وہی باتیں کرتے ہیں کہ خداوند روح کا مسا بھیج دے، اور اتر آ جا، نیچے آ جا، اور مطلب یہ سب باتیں ہمیں پتہ ہے، آپ جانتے ہیں کہ شریعت میں رہتے ہوئے لوگ کیا پریکٹسز کر رہے ہیں، اور اسی چیز کو وہ روحانیت سمجھتے ہیں۔ گیت بھی زور زور سے آدھا آدھا گھنٹے تک ایک ہی گیت گائیں گے، روح کہاں سے آئے گا؟ روح آپ کے پاس ہے۔ مطلب میں اس طرف نہیں جانا چاہ رہا، میں ٹیچنگ پہ رہنا چاہ رہا ہوں۔ دعائیں صبح سے لے کر عمریں گزر گئی ہیں شام تک، اور عمریں گزر گئی ہیں یہی باتیں کرتے ہیں، خدا ہمیں بخش دے، خدا ہمیں معاف، خدا نے آپ کو معاف کیا، وسیلے پر کیا کیا خدا نے؟ عہد کرتے ہیں لوگ، کنفیس کرتے ہیں کہ میں گنہگار ہوں، آئیے اپنے گناہوں کا اقرار کریں۔ آپ گنہگار نہیں ہیں، آپ وعدے کے فرزند ہیں۔ آپ کو خدا نے اپنے پیار میں، اپنی محبت میں، اپنے اس فضل میں چن لیا ہوا ہے۔ آپ خدا کے بیٹے اور بیٹی ہیں۔ خدا نے آپ کو دلہن کا رتبہ دیا، دوست کا رتبہ دیا، اور آسمانی مقاموں پر جگہ بھی دی۔ یہاں کہہ رہا ہے کہ مگر کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ پھر بگ کوشچن مارک ہے یہاں پر 30ویں آیت میں۔ مگر کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ یہ کہ لونڈی اور اس کے بیٹے کو نکال دے، لونڈی اور اس کے بیٹے کو نکال دے۔ شریعت اور شریعت کے کچھ جو پھل بھی ہیں آپ کے پاس، ان پھلوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں، کیونکہ وہ جسمانی طور پر پیدا ہوئی، وہ جسمانی چیزوں پر فوکس کرتی، ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں میرے دل۔ پالوس رسول کہتا ہے جو چیزیں میرے فائدے کی تھی انہیں میں کوڑا کرکٹ سمجھتا ہوں۔ بائبل میں لکھا ہوا کوڑا کرکٹ، اردو کی بائبل میں، اصل میں اس کا جو اوریجنل ورژن ہے جو گریک لینگویج، اس میں لکھا ہوا اسکوبلا، میں اسے اسکوبلا سمجھتا ہوں، اور اسکوبلا کا مطلب ہے شٹ، شٹ سمجھتا ہوں میں۔ پالوس کہہ رہا ہے جو باتیں میری فائدے کی تھیں، شریعت کی ان باتوں سے، ان پریکٹسز سے اگر آپ کا فائدہ بھی ہے تو ان کو کہہ رہا ہے کہ شٹ ہے۔ میں نہیں کہہ رہا میرے عزیزو، پالوس رسول کہہ رہا ہے، بائبل میں لکھا ہوا ہے، کہہ رہا ہے شریعت کی ان باتوں کو اس کی اولاد سمیت، اس نے جو زندگی میں انڈے بچے دیے ہیں، جو برکتیں اس سے آئی ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ برکتیں ہیں، یہ اس سے فائدہ ہو رہا ہے، ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں۔ کہہ رہے 2 عہد ہیں، ایک شریعت کا عہد ہے، ایک فضل کا عہد ہے۔ شریعت کے عہد کو اپنی زندگی سے نکال دے، اس کی اولاد سمیت، کیونکہ لونڈی کا بیٹا آزاد کے بیٹے کے ساتھ ہرگز وارث نہ ہوگا۔ کیونکہ اگر آپ شریعت میں رہیں گے، اگر آپ شریعت کے ہی پیروکار رہیں گے، اگر آپ اپنے آپ کو اسماعیل کی طرح جسمانی طور پر اور سارے یہ فزیکل ایکٹیویٹیز اور یہ باتوں پر فوکس کرتے ہوئے، شریعت میں رہتے ہوئے اگر آپ اپنے آپ کو جانچیں گے، تو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہرگز وارث نہ ہوگا۔ پس ہے بھائیو، ہم لونڈی کے فرزند نہیں بلکہ آزاد کے ہیں۔ آپ آزاد کے فرزند ہیں، لونڈی کے نہیں۔ آپ شریعت کے فرزند نہیں ہیں، آپ فضل کے فرزند ہیں۔ 2 عہد کہہ رہے ہیں کہ 2 عہد ہیں، ایک کوہ سینا کا، دوسرا اس کا جواب ہے یروشلم۔ ایک شریعت ہے یہاں پر اور ایک فضل ہے، اور شریعت کو لونڈی کے ساتھ تشبیہ دی جا رہی ہے۔ ہاجرہ کو لونڈی وہ تھی،
اور یہاں پہ لکھا ہے لونڈی کو اور اس کے بیٹے کے سمیت نکال دے، اور یہی ابراہیم نے کیا تھا۔ لونڈی کو اس کے بیٹے اسماعیل سمیت گھر سے نکال دیا تھا۔ اگر آپ سوچیں اور میں، تو کیا قصور تھا اس کا؟ اس اولاد جیسی اولاد دی اس لونڈی نے اس کو۔ حاکم تھا، اپنی مرضی سے لونڈی کے ساتھ اس نے اولاد پیدا کی۔ لونڈی نے تو نہیں کہا تھا۔ کیا قصور نظر آتا ہے آپ کو اس لونڈی کا، یا اس اسماعیل کو جسے خدا کہہ رہا ہے کہ ابراہیم کو کہ اس لونڈی کو اور اس کے اولاد کو، اسماعیل کو گھر سے نکال دے، اور اس نے ایسے ہی کیا۔ مجھے نہیں پتا کیا قصور تھا اس کا، لیکن خدا نے کہا، خدا جانتا ہے۔ مجھے ایسا کوئی اس کے اندر کوئی سمجھ نہیں، لیکن صرف یہ کہ ہاں وہ جسمانی طور پر پیدا ہوا، وعدے کا فرزند نہیں تھا۔ خدا نے اس کی بات نہیں کی تھی۔ ابراہیم نے اپنی مرضی سے وہ لونڈی سے بچہ پیدا کر لیا تھا۔ کہا اس لونڈی کو اولاد سمیت نکال دے، کیونکہ اس شریعت کو اس کے فائدوں سمیت نکال دے، اور اس نے ایسے ہی کیا۔ 5واں باب اس کی پہلی آیت، مسیح نے ہمیں آزاد رہنے کے لیے آزاد کیا۔ مسیح نے ہمیں آزاد رہنے کے لیے آزاد کیا، پس قائم رہو اور دوبارہ غلامی کے جوئے میں نہ جتو۔ میرے عزیزو، آپ بہت بلسڈ لوگ ہیں کہ کم سے ہی زیادہ سے ہی آپ یہ جانتے ہیں کہ خداوند کا فضل آپ پر ہے، اور اب تو آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ خداوند ہی فضل ہے، اور آپ یہ بھی جان گئے ہیں کہ نہ صرف وہ آپ کے اوپر، نہ صرف آپ کے درمیان، بلکہ آپ کے اندر بھی ہے۔ اوپر بھی ہے، درمیان بھی ہے، اور اندر بھی ہے۔ ایمان بھی وہی ہے یسوع، بھروسہ بھی وہی ہے یسوع، آپ کا دھولا بھی وہی ہے یسوع، فضل بھی وہی ہے یسوع، طاقت زور بھی وہی ہے یسوع۔ اور پولس کہہ رہا ہے، میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ جب یسوع نے صلیب پر جان دی تو آپ نے ساتھ جان دی۔ جب یسوع قبر میں اتارا گیا تو آپ اس کے ساتھ اتارے گئے، کیونکہ خدا روح ہے۔ خدا روح ہے، وہ جسم آپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے، وہ جسم کلیسیا کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے جب مسیح ہوا تو آپ اور میں، ہم سب اس کے ساتھ ہوا ہے۔ جب وہ قبر میں اتارا گیا تو آپ اترے، جب وہ تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہوا تو آپ اور میں مسیح کے ساتھ زندہ ہوئے، کیونکہ صرف روح قبر میں سے نہیں نکلی، جسم بھی زندہ ہو کر جلالی جسم بنا۔ آپ جلالی ہیں میرے عزیزو، خدا نے آپ کو اس عمل سے جلالی بنا دیا ہوا۔ آپ وعدے کے فرزند ہیں، نہ کہ جسمانی طور پر غلامی کے فرزند ہیں، اور اس شریعت کے جہاں سے، اس کوہسینہ سے، جس سے کیا پیدا ہوتے ہیں، جس سے غلام ہی پیدا ہوتے ہیں۔ آپ کا جو موجودہ یروشلم ہے وہی ماں ہے، اور بائبل مقدس اس کو کلیئر کرتی ہے، اور میں نے بڑے آسان الفاظوں میں، سادہ باتوں میں یہ بات بیان کرنے کی کوشش کی ہے آپ کے سامنے۔ تو لہٰذا میرے عزیزو، اور اس کو اور اسٹڈی کریں گے۔ بار بار ایک ہی بات کہتا ہوں، آپ فضل میں ہیں اور آپ خدا کے بیٹے اور بیٹی ہیں، آپ شریعت میں نہیں، شریعت سے آپ کا کوئی تعلق نہیں۔ آپ وعدے کے فرزند ہیں، خدا کے چنے ہوئے، خدا کے بیٹے اور بیٹیاں۔ اوکے گائز، آج کے لیے اتنا کافی۔ اگلے سنڈے پھر میں آؤں گا، اور پھر ہم سب مل کر خدا ان کے کلام میں سے کچھ سیکھیں گے اپنی تعلیم و تربیت کے لیے، برکت کے لیے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ آئی لو یو آل۔ دیکھتے ہیں کون کون ہمارے ساتھ۔ ظفر ہیں، گاڈ بلیس یو میرے بھائی۔ سشیل ڈینیل ہے ہمارے ساتھ، گاڈ بلیس یو۔ ڈاون ایسن ہے آج ہمارے ساتھ، دوست ہیں ہمارے۔ اسکال ہے ہمارے ساتھ، سو ہے، اور ہاں ٹھیک ہے۔ اوکے گائز، سی یو نیکسٹ سنڈے، بائے۔